अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू लाइन टूरिस्ट। मैं हूं मलिक सैफुल रैन। आजाद कश्मीर के इंतखाबी मैदान से तरीके इंसाफ का अचानक और हैरान कुन तरीके से फरार होना, सुप्रीम कोर्ट के बंद कमरों में चीफ जस्टिस की मौजूदगी में सजने वाली वो बैठक जिसका मरकज और महवर कोई और नहीं बल्कि अडयाला जेल की काल कोठरी में कैद इमरान खान थे। और वो सहाफी जो तपती धूप में काली पट्टियां बांधे इक़्तिदार के अवानों को झंझोड़ रहे हैं। आखिर पसे पर्दा क्या खिचड़ी पक रही है? क्या पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने मैदान छोड़कर अपने पांव पर कुल्हाड़ी मार ली है, या किसी बड़े तूफान से पहले की खामोशी है? क्या जेल इस्लाहात के नाम पर होने वाली ये कॉन्फ्रेंस महज एक दिखावा है, या इसके पीछे मुख्तदर हलकों की कोई नई बसात बिछाई जा रही है? सच क्या है? इस सच को आपसे क्यों छुपाया जा रहा है? 2 जुलाई 2026 की रात को दो ऐसी बड़ी खबरें सामने आई हैं जिन्होंने पूरे मुल्क के सियासी और कानूनी हलकों में जलजला बर्पा कर दिया। एक तरफ तरीके इंसाफ का वो फैसला जिसने खुद इनके अपने कारकुनान और लीडरों के होश उड़ा दिए, और दूसरी तरफ मुल्क की सबसे बड़ी अदालत में होने वाली एक ऐसी कॉन्फ्रेंस जिसके टाइमिंग अपने अंदर सैकड़ों सवाल छुपाए हुए हैं। सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान तरीके इंसाफ के इस फैसले की जिसने सबको सकते में डाल दिया। पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने बकायदा प्रेस रिलीज जारी करके आजाद कश्मीर के इंतखाबात से मुकम्मल बाइकआउट का ऐलान कर दिया। अब एक आम आदमी सोचेगा कि भाई सियासी जमातें तो इलेक्शन लड़ने के लिए बनती हैं, फिर पाकिस्तान तरीके इंसाफ मैदान छोड़कर क्यों भाग रही है? इसके पीछे 2 दिन तक जारी रहने वाली वो खुफिया और तवील मुशावरत है जिसमें पाकिस्तान तरीके इंसाफ की क़यादत 2 धड़ों में बंट चुकी है। पहला धड़ा यानी मुजामती ग्रुप जिसकी क़यादत अली मोहम्मद खान जैसे रहनुमा कर रहे थे। इनका मौका बड़ा सीधा और अवामी था कि हालात जैसे भी हो मैदान नहीं छोड़ना चाहिए। अगर हमने वॉक ओवर दे दिया तो हमारी सियासी जगह कोई और ले जाएगा। इन्होंने वाज़ेह तौर पर ट्वीट भी किया कि बाइकआउट किसी सूरत में नहीं होना चाहिए। दूसरी तरफ मायूसी या जमीनी हकायक का ग्रुप था जिसके सरगुना आजाद कश्मीर पाकिस्तान तरीके इंसाफ के सदर सरदार क्यूम न्याजी थे, जिनका कहना था कि इस वक्त जमहूरियत का जनाजा निकल चुका है, कोई लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। और सबसे बढ़कर इन्होंने गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात की मिसाल दी जहां पाकिस्तान तरीके इंसाफ 14 से 15 सीटें जीतने का दावा कर रही थी, वहां धांधली और रियासती जबर के निजाम ने इन्हें सिर्फ 1 या 2 सीटों पर ला खड़ा किया, जिसका नतीजा यह निकला कि वोटर मायूस होकर घर बैठ गया। पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने जवाब ये पेश किया कि जब तक सबके लिए यकसा और मुनसिफाना माहौल नहीं होगा, इलेक्शन लड़ना एस्टेब्लिशमेंट के खेल को जायज करार देने के मुतरादिफ हो। लेकिन नाजरीन, यहाँ गहरी साजिश देखिए। जब पाकिस्तान तरीके इंसाफ मैदान खाली करेगी तो वहां कौन आएगा? यहाँ एंट्री होती है इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की, जो पहले ही गिलगित में अपने पांव जुमा चुकी और अब आजाद कश्मीर में पाकिस्तान तरीके इंसाफ के सियासी खला को पूरा करने के लिए तैयार बैठी। आजाद कश्मीर के साबिक वजीर आजम सरदार तनवीर इलियास, जो अब तक कई पार्टियां बदल चुके हैं, इन्होंने मौका परस्ती की इंतहा करते हुए आईपीपी ज्वाइन कर ली। क्या यह फैसला पाकिस्तान तरीके इंसाफ को कश्मीर की सियासत से हमेशा के लिए माइनस कर देगा? ये एक बड़ा सवालिया निशान है। अब चलिए मुल्क के सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट की तरफ, जहां चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी की सरबराही में कौमी जेल इस्लाहात कॉन्फ्रेंस का मेला सजाया गया। इस बैठक में चारों सूबों के वज़राए आला बशमूल मरियम नवाज और वज़राए कानून मौजूद थे। जाहिरी तौर पर तो ये एक बहुत बड़ा और नेक काम नजर आता है कि जेलों में कैद गरीब कैदियों की हालत जार बदली जाए, लेकिन इसकी टाइमिंग देखिए। ये कॉन्फ्रेंस इस वक्त हो रही है जब अडयाला जेल में बंद साबिक वजीर आजम इमरान खान की मुलाकातों पर सख्त तरीन पाबंदी, इनके इलाज मुआवजे की बुनियादी इंसानी हकूक पमाल किए जा रहे हैं। इनकी बहनें घंटे तपती धूप में जेल के बाहर खड़ी रहती हैं और इन्हें मिलने नहीं दिया जाता। इस कॉन्फ्रेंस के अंदर पाकिस्तान तरीके इंसाफ के वकील और रहनुमा सुहेल अफरीदी ने किसी मसलहत का शिकार हुए बगैर इमरान खान का मुकदमा इंतहाई जारहाना अंदाज में लड़ा। इन्होंने चीफ जस्टिस और तमाम वज़राए आला के सामने रिकॉर्ड पर बात रखी कि जेल इस्लाहात की बातें बाद में कीजिए, पहले ये बताएं कि मुल्क के सबसे मकबूल लीडर के साथ अडयाला जेल में क्या सलूक हो रहा है। अगर इस्लाहात का आगाज करना है तो
اس کا سب سے پہلا قدم اڈیالہ جیل کے قیدی نمبر 804 سے ہونا چاہیے۔ سہیل افریدی نے بتایا کہ کس طرح کارکنان کو گرفتار کیا جا رہا ہے، جلسوں کی اجازت نہیں دی جا رہی اور جمہوریت کا گلا گھونٹا جا رہا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس کانفرنس میں مریم نواز نے بھی تقریر کی اور اپنے دورے جیل کے مظالم کا رونا رویا، یعنی تضاد دیکھیے کہ جو کل مظلوم تھا وہ آج ظالم بن کر اقتدار کی کرسی پر بیٹھا ہے، اور جو کل اقتدار میں تھا وہ آج جیل کی سلاخوں کے پیچھے بنیادی حقوق کو ترس رہا ہے۔ ناظرین، جمہوریت کا چوتھا ستون کہلانے والا میڈیا آج خود مظلوم بن چکا ہے۔ سپریم کورٹ کے اندر صحافیوں کا پریس روم ختم کر دیا گیا اور انہیں معلومات تک رسائی سے روکا جا رہا ہے۔ انصاف کے سب سے بڑے مندر کے باہر ان صحافیوں نے اس شدید گرمی اور تپتی دھوپ میں اوپن پریس روم قائم کر رکھا ہے اور اپنے بازو پر کالی پٹیاں باندھ کر احتجاج کر رہے ہیں۔ جب چیف جسٹس مریم نواز اور سرفراز بگٹی وہاں سے گزرے تو انہوں نے ان صحافیوں سے احتجاج کی وجہ پوچھی۔ صحافیوں نے واضح کیا کہ جب سپریم کورٹ کے اندر ہی پریس کو سینسر کیا جائے گا تو باہر انصاف کی امید کیسے رکھی جا سکتی ہے۔ سہیل افریدی نے ان کے پاس جا کر یکجہتی کا اظہار کیا اور جلد ان کے کیمپ کا دورہ کرنے کا وعدہ کیا۔ سیاسی ہلچل کے ساتھ ساتھ کچھ اہم ترین علاقائی تبدیلیاں بھی رونما ہو رہی ہیں۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خمینی کے وفات کے بعد ان کی نماز جنازہ اور تدفین کے مراحل شروع ہو چکے ہیں۔ پاکستان سے گورنر فیصل کریم کندی سمیت اعلیٰ سطح کے سرکاری وفود اور صحافیوں کے گروپس ایران روانہ ہونا شروع ہو گئے، جس کا اثر آنے والے دنوں میں خطے کی سیکیورٹی اور خارجہ پالیسی پر ضرور پڑے گا۔ دوسری طرف ناران حادثے کے حوالے سے ایک مثبت اور ایک عبرت ناک خبر آئی ہے۔ دریا میں گاڑی ڈوبنے کے واقعے میں جن مقامی ریسکیو ہیروز نے اپنی جان خطرے میں ڈال کر لوگوں کو بچایا، سوشل میڈیا پر ان کی تصویر وائرل ہو رہی ہیں اور انہیں تفریحی اسناد اور نقد انعامات دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ دوسری طرف اس حادثے کے ذمہ دار افراد کے خلاف سخت FIR درج کر کے انہیں گرفتار کر لیا گیا اور اطلاعات کے مطابق ان کے ناران داخلے پر اگلے 3 سال کے لیے پابندی عائد کر دی گئی۔ قانون کی یہ سختی اس بات کا ثبوت ہے کہ اگر ریاست چاہے تو نظم و ضبط قائم کر سکتی ہے، لیکن افسوس کی یہ لاٹھی صرف کمزور پر چلتی ہے، طاقتور پر نہیں۔ ناظرین، اب وہ اہم اور انوکھے سوالات سامنے آتے ہیں جو مین سٹریم میڈیا آپ سے پا رہی ہے۔ کیا پاکستان تحریک انصاف کا آزاد کشمیر الیکشن سے بائیک آؤٹ کرنا اسٹیبلشمنٹ کے دباؤ کا نتیجہ ہے یا عمران خان کی کوئی نئی جیل پالیسی؟ اگر پاکستان تحریک انصاف کشمیر سے مائنس ہو جاتی ہے تو اگلا تو کیا استحکام پاکستان پارٹی کو وہاں زبردستی جتوایا جائے گا یا پاکستان تحریک انصاف کا متبادل کھڑا کیا جائے گا؟ اور کیا سپریم کورٹ میں صحافیوں کے حقوق کی پامالی اس بات کا اشارہ ہے کہ اب عدلیہ کی خبروں کو بھی سینسر کیا جائے گا؟ ناظرین، پاکستان کی سیاست اس وقت ایک ایسے چوراہے پر کھڑی ہے جہاں بظاہر سب کچھ ٹھیک دکھانے کی کوشش کی جائے، لیکن اندرونی طور پر سچائی انتہائی بھیانک ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا انتخابی میدان سے پیچھے ہٹنا ان کے ووٹرز کے لیے ایک مایوس کن پیغام ہو سکتا ہے، لیکن شاید قیادت یہ سمجھتی ہے کہ اس جعلی نظام کا حصہ بننے سے بہتر ہے کہ نظام کو ننگا ہونے دیا جائے۔ دوسری طرف عدلیہ اور حکومت مل کر اصلاحات کے نام پر جو ڈرامہ رچا رہی ہے، عوام اب اتنی سادہ لو نہیں رہی کہ وہ ان کے جال میں آ جائے۔ جب تک اس ملک کے سب سے بڑے سیاسی قیدی کو انصاف نہیں ملتا اور جب تک میڈیا کی زبان پر لگے تالے نہیں کھلتے، تب تک ایسی تمام کانفرنسز اور اقدامات محض کاغذ کا پیٹ بڑھنے کے سوا کچھ نہیں۔ کھیل بڑا ہے، مہریں ہلائی جا رہی ہیں اور بساط بچھائی جا رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اگلی چال کون چلتا ہے۔ آپ کے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کا آزاد کشمیر کے الیکشن سے بائیکاٹ کا فیصلہ درست ہے یا غلط؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے۔ ملک سیف اللہ غالب کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔